बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। बाज़ दफ़ा बड़े बड़े हैरान कुन सवाल आते हैं कि आपको यकीन नहीं आता। मिसेस रियाज कहती हैं कि मेरी बेटी के लिए रिश्ता आया है। जब उनसे कहती हूँ कि हमें लड़का दिखाओ तो कहते हैं नहीं, हमने नहीं दिखाना, हमें आपका रिश्ता पसंद है। तो मुझे क्या करना चाहिए? अच्छा, अजीब नादानी वाली बात है। और किसी तौर भी हाँ ना कर दीजिएगा, चूँकि ऐसी ख़वातीन का कुछ पता नहीं होता, उनकी गाड़ी देखकर, उनके लोगों के कपड़े देखकर आप मुतासर हो जाएं। ये बिल्कुल 2 नंबर लोग हैं। आप सोचिए, ये तो बार्टर सिस्टम है। आप अपनी बेटी का रिश्ता जिस जगह करना चाहते हैं, आपका हक है। आप उसको घर भी देखेंगे, उनका रहन सहन देखोगे, उनके अतवार देखोगे। पिछले दिन एक ड्रामे में वो कैरेक्टर से बात कर रहा हो तो कहता है कि अच्छा हम सोचेंगे करने में। कैसे सोचोगे? अभी तो तुमने लड्डू खाया, लड्डू खाने का मतलब तुमने शादी को हाँ कर दिया, मेरे तो सामने किया। और अगर तुमने मेरी बहन को कुछ कहा तो तुम कितना माल उठाते हो महीने का। यानी इसका मतलब है उसकी लैंग्वेज, उसका ज़ुबान, सब ये लोफरों वाला नहीं है, ये बदमाशों वाला है। और उनकी जो डिक्शन है वो भी तो बहुत ही अहमक लोग होंगे अगर ऐसे ज़ुबान सुनने के बाद भी आप रिश्ता हाँ कर दोगे, बाद में फिर भुगतोगे। लड़की वाले अगर इतने रूड हों तो 7 कदम दूर से इनकार कर देना चाहिए कि नहीं करना। बाद में सारी उम्र रोने से, और रोना भी ऐसा होता है आंखों में कुसुम दे के रोते हैं फिर, तो डरने में कौन सा वक्त लगता है। जो आपको डरा दे आप उससे डर जाओ। सर जी, मेरी बेटी की उम्र 20 साल है, उनके चेहरे पे, मिसेस फरीहा, चेहरे पे बहुत बाल हैं, उसका वज़न भी ज़्यादा है, मैं क्या करूं, बहुत परेशान हूं। आप फ़ौरन डॉक्टर साहब से रब्ता करें, फ़ौरन से पेशतर। इस बच्ची का मुझे लगता है पीसीओ का मसला भी होगा और इसका हार्मोनल डिसबैलेंस है। तो अल्लाह माफ़ करे, जितनी माएँ ये बेवकूफ़ी करती हैं कि बच्ची को ब्याह देती हैं और कहते हैं चले वहाँ जाके ठीक हो जाएगा। जब बच्चा वहाँ पैदा नहीं होता और हालात नॉर्मल नहीं होते, सेहत भी अच्छी नहीं होती, तो फिर वो बच्ची जितनी मर्जी समझदार हो, अच्छी हो, प्यारी हो, डिसेंट हो, वहाँ सबकी ज़ुबान पे आती, सब उसको बुरा भला कहते हैं जब मैंने चीट किया। तो इसका फ़ौरन ट्रीटमेंट करवाइए। 0301458545 और ये डॉक्टर साहब का व्हाट्सएप नंबर है, डॉक्टर नौशीन की बात कर रहा हूँ। और उनको आप व्हाट्सएप पे रब्ता करके, टाइम लेके, फ़ीस उनकी पे करके, फिर यानी बाज़ दफ़ा तो ऐसे लोग होते हैं कि जी आपने चूँकि नाम लिया था तो हमने उन्हें कहा, उन्होंने फ़ोन क्यों नहीं उठाया। वो मुलाजमा थोड़ी है। और डॉक्टर से जैसे टाइम लेते हैं, टाइम लेके आप उन्हें बताएंगे तो फिर वो आपको टाइम देंगी। फ़ीस के लिए नंबर वो बता देंगी कहाँ आपने जमा करानी है। ले जी, मिस जोया, सर जी मैं एक नर्स हूँ, शादी को 2 साल हो गए हैं, ससुराल वाले सपोर्ट नहीं करते, मेरी सारी कमाई शौहर लेता है, सास भी इज़्ज़त नहीं करती, शौहर भी इज़्ज़त नहीं करता, मैं क्या करूं? इज़्ज़त करवाएं और क्या करें? मतलब आपकी क्या मजबूरी है? कोई माजूरी है क्या? ज़हनी परेशानी है? दुनिया में बंदे के को हाथ पैर ना हो फिर माजूर होता है, बिल्कुल दुनिया ख़त्म हो गई हो फिर माजूर होता है। तो ऐसे लोग, अब आपको तरीके से और सलीके से बात करनी है। नहीं करेंगे तो उसका हल मैं आपको बताता हूँ। हल ये है कि चुप करके किसी रोज़ महीने का जब आखिर हो तो अपने घर चले जाइए, जब तनख्वाह आने वाली होती है। अगर एटीएम दिया हुआ है तो जाके चाहे ब्लॉक कराना पड़े ब्लॉक करवाइए। घर जाके जब आप रहेंगे तो आखिरी जब महीने की आएगी और तनख्वाह उन्हें चाहिए होगी तो वो नई पैसे होंगे तो आपसे रब्ता भी करेंगे कि बेटा आ जाओ, कहाँ हो, पैसे भेजो, पैसे क्यों नहीं भेजते? तो फिर बताइएगा कि मेरी आपसे शादी हुई है, आप मेरे नानो नफ़का के ज़िम्मेदार हो, मैं जो खर्च करती हूँ अपनी मोहब्बत पे करती हूँ, इससे मुझे इनकार नहीं है, लेकिन इसके बदले में मुझे इज़्ज़त भी चाहिए, मोहब्बत भी चाहिए, रिगार्ड भी चाहिए। अम्मा का सारा खर्चा मैं उठाती हूँ, उसके काम भी करती हूँ, तो उसके बदले में इवन लोगों को अपनी मेड की मिजाज का 19-20 का फ़र्क ख्याल करना पड़ता है। नाराज़ होकर चली जाएगी, कपड़े कौन धोएगा? तो बहू क्या मेड से भी कम है? ये पहली बात। सास का
کمیونیکیٹ کیجئے. دوسرا اپنے میاں کو بتائیے کہ پہلی تو آپ کو خود کمائی کرنی چاہیے. دوسرا آپ میرے سارے پیسے لے لیتے ہو اور اس کے بعد بدلے میں مجھے نہ آپ سے محبت ملتی ہے، نہ توجہ ملتی ہے، نہ آپ کی ماں میرے لیے کرتی ہے، تو میں کیا ہوں؟ یعنی دیکھیں نا، کوئی کمائی کے لیے بھی رکھا ہوا ہو تو اس کی عزت کی جائے گی نا، اس کے کھانے کا، پینے کا، صحت کا، ہر ایک کا خیال رکھا جائے گا. یہ ہے جھٹکا جو ہلکا سا لگے گا، ٹنکا کہہ لیں، پھر آپ سے زور کا جھٹکا دیں گے. اور عام طور پہ یہ طریقہ ان لوگوں کے لیے کارگر ثابت ہوتا ہے. گھر کے کام رک جائیں گے، ماں کو سارے کرنے پڑیں گے، برتن بھی، صفائی بھی اور کپڑے بھی، تو یاد تو آپ آؤ گے، لیکن پھر منہ اٹھا کے فوراً مت چلے جائیے گا. ہفتہ 10 دن رک کر جائیے. اور تنخواہ کے بارے میں جو میرا فارمولہ ہے، اگر لڑکیاں اس کو مان لیں تو آپ کا بہت فائدہ ہے. ہمیشہ تنخواہ کے 3 حصے کیا کریں. ایک حصہ اپنے لیے، اپنی ذات، اپنے کپڑوں، اپنے میک اپ، اپنے جوتوں کے لیے خرچ کریں یا نہ کریں، پر ایک حصہ آپ کے لیے ہر صورت میں اس کو رکھیے. دوسرا حصہ اپنے میاں کو دیجیے، میاں کو دیں، ساس کو دیں، جو گھر میں استعمال ہو، بسم اللہ، کوئی مسئلہ نہیں ہے. 1 لاکھ کی تنخواہ لیتے ہو تو آپ کر لو 30 30 30. اچھا، جو دوسرا 30 ہے وہ آپ میاں کے انڈرسٹینڈنگ سے بھی کر سکتے ہو. کہیں کمیٹی ڈالیں، کہیں خرچ کریں، کوئی چیز لینی ہو وہ لیں. یہ آپ کے اور آپ کے بچوں کے کام آئے گا. اب بچے 10,000 تو 10,000 سیدھے سیدھے اللہ کی راہ پہ دیجیے. یہ چیریٹی آپ کو زیادہ مالدار کرے گی، آپ کی خوشی، خیر و برکت، آسانی، سب کی یہ حفاظت کرے گی. کم سے کم 10% اپنے رزق میں سے، اللہ کو تو اپنے براہ راست نہیں پکڑانا، تو اپنے جو غریب اور مستحق، دیکھیں نا، سفید پوش جو کسی کے بچے کی آپ مستقل لے لیجئے، فیس کا لے لیں، کسی کی دوائی کا اپنے ذمہ لے لیجئے اور ان کو پہنچائیے، اور یوں آپ کی زندگی دوبارہ ٹریک پہ آ جائے گی. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم. پولیسسٹک اووریز آج کی بچیوں کا اہم ترین مسئلہ ہے، جس کے بارے میں نہ تو وہ کسی سے مشورہ لے سکتی ہیں، نہ خود ہاسپٹل جا سکتی ہیں، جن کی وجہ سے پی سی او کا ان کو مستقل مسئلہ ہو جاتا ہے. ناز ہربز اس موقع پہ ان بچیوں کے لیے ایک خاص تحفہ لے کے آئے ہیں. یہ ہے پی سی او ٹی. اس نے ہزاروں بچیوں کی زندگی کو آسان کیا. نہ صرف پی سی او ٹی دن میں 2 دفعہ لینی ہوتی ہے، یہ پی سی او اور پی سی او ڈی دونوں کے لیے بہت اہم ہے. ڈاکٹر نوشین کی بنائی ہوئی ریکمینڈڈ ناز ہربز کا یہ تحفہ خاص ان بیٹیوں کے لیے کہ جو زندگی کے اتنے بڑے مسئلے سے دوچار ہیں اور انہیں کوئی حل نظر نہیں آتا. اچھی صحت، اچھا طرز زندگی آپ کی زندگی کو خوبصورت بنا سکتا ہے. 100% ہربل اور آرگینک پی سی او ٹی منگوانے کے لیے نیچے دیے نمبروں پہ رابطہ کیجیے.